नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में अपनी ज़ुबान में खैर आफियत से रखे, आमीन। पिछले सबक में हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 189 पढ़ी थी। आज इंशाअल्लाह ताला हम आयत नंबर 190 और इसकी तफसीर देखेंगे। तो अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, आयत है हमारी 190 और पारा है हमारा दूसरा। वक़ातिलू और कताल करो फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लाह की राह में उन लोग अल्लज़ीना उन लोगों से युकातिलूनकुम जो लड़ाई करते हैं तुमसे वला तातदू और ना तुम ज़्यादती करो इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला युहिब्बुल मुअतदीन अल्लाह ताला ज़्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता, हद से गुज़रने वालों को पसंद नहीं करता। एक स्ट्रेच में इसका तर्जुमा देखते हैं। और जो लोग तुमसे लड़ते हैं तुम भी अल्लाह की राह में इनसे लड़ो मगर ज़्यादती ना करना कि अल्लाह ज़्यादती करने वालों को दोस्त नहीं रखता। अब देखें जनाब, यहाँ पर फिर वही बात आ रही है जो मैंने पहले भी बताई थी आपको कि सूरह बकरा में जिन 4 चीज़ों का जिक्र है, यानी इबादत, मामलात, इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह और कताल, ठीक है। अब यहाँ पर कताल का जिक्र है कि तुम्हें खाना काबा का हज करना है। वहाँ पर तो दुश्मन आए हुए हैं, तो जैसे उन्होंने तुमसे लड़ाई कर कर तुम्हें वहाँ से निकाला था, अब तुम भी उनसे वही काम करो। यहाँ ये समझ लें कि ये आयत और अगली चंद आयतें 6 हिजरी में नाजिल हुई थी। अब थोड़ा सा पस मंज़र देख लें क्योंकि इस तरह बात समझना जो ज़रा आसान हो जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मक्का से हिजरत करने पर मजबूर कर दिए गए, ये तो आप सबको पता ही है। 6 साल हो गए थे अब हिजरत किए हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से आए हुए और हिजरत किए हुए तकरीबन 6 साल का अरसा जो है वो गुजर चुका था। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मक्का नहीं जा सकते थे। ज़ाहिर सी बात है कि वो उनकी मदर लैंड थी, अपना घर बार तो सभी को याद आता है ना। लेकिन वहाँ पे दुश्मनों का कब्ज़ा था, जा नहीं सकते थे, इजाज़त नहीं थी। अब ख्वाब के ज़रिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने दिखाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा में गए हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा अदा कर रहे हैं। उस दौर का जैसा भी रवाज था उम्रा करने का, ठीक है। अच्छा, अब आपको शायद एक बात पता ना हो कि नबी का जो ख्वाब होता है ना वो वही होती है, ठीक है। तो अल्लाह के नबी ने सुबह उठकर लोगों को हुक्म दिया कि तैयारी करो, हम उम्रा करेंगे। और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम बड़ी खुशी के साथ, बड़े जोश के साथ एहराम बांधे हुए, जो कि इस बात को ज़ाहिर करती थी कि हम सिर्फ उम्रे की गर्ज से मक्का आए हैं और कोई हथियार भी पास नहीं था। हदी के जानवर यानी जो कि जानवर उन्होंने कुर्बान करने थे वो भी उनके साथ थे। बिल्कुल कोई हालात ऐसे नहीं थे कि जिनको देखकर ये अंदाज़ा लगाया जा सके या जिनको देखकर ये पता लगे कि आप लड़ाई के मूड में गए हैं। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम जब मक्का की तरफ गए तो मक्का के बिल्कुल करीब हुदैबिया के मकाम पर आपको रुकने पर मजबूर कर दिया गया और मक्का वालों ने अना और ईगो का मसला बना लिया कि हम आपको मक्का के अंदर बिल्कुल दाखिल नहीं होने देंगे। चुनांचे 10 इंतहाई सख्त शराइत पर सुलह हुदैबिया का मुआहदा जो है वो तय पाया था। अब सूरह फतह में इसका तज़किरा जो है हम इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे, लेकिन बहरहाल किस्सा मुख्तसर ये था कि मुसलमानों को उम्रा करने से रोक दिया गया था। अब अगर मुसलमान जो हैं वो तशद्दुद वाले होते या तशद्दुद परस्त होते या टेररिस्ट होते, जंगजू होते, खून के प्यासे होते, जो कि आजकल लोगों ने मुसलमानों को नाम दिए हुए हैं मुख्तलिफ़ किस्म के। और दुख की बात तो ये है कि कुछ मुसलमानों ने अपनी जज्बातीपन में ये सब करके भी दिखा दिया हुआ है। तो नतीजा क्या निकलता तब? उस वक्त वहाँ पर बहुत बड़ी जंग हो जाती। लेकिन किसको पता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे, क्या उनका ईमान था, कितने पीस मेकर थे, कितना सुकून चाहते थे, बिल्कुल मंजिल पर थे। और हमारी तरह तेज़ रफ्तार जहाज़ों पर भी नहीं गए थे। आप ये भी देख लें, 500 मील का फासला मदीना से ऊँटों और घोड़ों पर तय करके पहुँचे थे। लेकिन सिर्फ इस डर से कि यहाँ पर लड़ाई ना हो, उनकी बात मानने हुए हुदैबिया के मकाम से वापस मदीना आ रहे हैं, ठीक है। अब इस सिनेरियो को जहन में रखें और ये आयत देखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहिल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम, और कताल करो अल्लाह की राह में उनसे जो तुमसे कताल कर रहे हैं, लड़ रहे हैं तुमसे।
ہاں دیکھو، ولا تعتدوا، زیادتی نہ کرنا، حد سے نہ گزرنا، کیونکہ ان اللہ لا یحب المعتدین، اللہ تعالیٰ حد سے گزرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا۔ اب یہاں بھی اجازت مل رہی ہے کہ لڑائی کے جواب میں لڑائی کرنی ہے آپ نے، ٹھیک ہے، اس چیز کی آپ کو اجازت ہے، لیکن صرف ان سے جو آپ کے ساتھ لڑ رہے ہیں، اور اس کے پیچھے 13 اور 6 اور لگا لیں کہ کتنے سال کا صبر ہے۔ مکہ میں لوگ ستائے جاتے تھے، ان کو آزمائش کا شکار کیا جاتا تھا، ٹھیک ہے، لیکن ان سے یہی کہا گیا کہ ابھی نہیں، ابھی ہاتھ روکے رکھو، ابھی تم تھوڑے ہو، ابھی تمہارے اندر طاقت نہیں ہے، ابھی تمہارے اندر وہ پختگی نہیں ہے، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ تم لڑائی تو چھیڑ لو اور بعد میں مار کھاتے رہو۔ لہٰذا نتیجہ کیا نکلتا کہ وہ زیادتی کرتے۔ بہرحال آپ دیکھیں کہ اللہ رب العزت دشمن سے لڑائی کرنے کے موقع پر بھی بات کرتے ہوئے کیا فرما رہے ہیں؟ ولا تعتدوا، دیکھو زیادتی نہ کرنا۔ اب آپ بتائیں کہ دشمن سے لڑائی کرتے ہوئے لڑائی کے جواب میں زیادتی نہ کرنا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کلیئر انسٹرکشنز جو ہیں وہ کتابوں میں موجود ہیں اس بارے میں، ٹھیک ہے، آپ فرماتے تھے کہ کسی بوڑھے پر ہاتھ نہیں اٹھانا، کسی بچے پر ہاتھ نہیں اٹھانا، نہ ہی عورتوں پر ہاتھ اٹھانا ہے، اور جو جہاں اپنی عبادت گاہوں میں، گرجے گھروں میں، مندروں میں، جہاں کہیں پہ بھی بیٹھ کے عبادت کر رہے ہیں نا، ان کو بھی نہیں چھیڑنا، ٹھیک ہے، نہتے جو بے گناہ شہری اپنے گھروں میں کام کر رہے ہیں ان پر بھی ہاتھ نہیں اٹھانا، صرف ان کے ساتھ لڑنے کی اجازت ہے جو تمہیں مارنے آ گئے ہیں۔ دیکھیں یہ تو فطرت کا اصول ہے کہ آپ بچے کو بھی اگر ماریں گے تو بچہ بھی اپنا دفاع کرے گا نا۔ کیا یہ فیئر ہے کہ کوئی مسلمان کو مار رہا ہو تو مسلمان کہے جی تم مجھے مار لو کیونکہ میں مسلمان ہوں اس لیے میں تمہیں نہیں مار سکتا؟ کیا یہ عقل کا تقاضا ہے کہ اپنی جان کو بچانا لازم نہیں ہے؟ اپنے مال کو بچانا لازم نہیں ہے کیا؟ بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ اپنا مال بچاتے ہوئے، جان بچاتے ہوئے یا عزت بچاتے ہوئے جو شخص بھی مارا گیا وہ تو شہید ہے۔ تو جب کوئی زیادتی کرے اس کے سامنے ڈٹ جاؤ، اس کے سامنے سٹینڈ لو، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد ہوگا کیا کہ جب کوئی کسی سے زیادتی کرے، ہاں لیکن یہ بات کا دھیان رکھنا ہے، اس بات کو ذہن نشین رکھو کہ زیادتی یہ نہیں کرنی کہ اگر اس نے تمہیں ایک ہاتھ سے مارا تو تم 2 ہاتھوں سے اس کو مارنے لگ جاؤ۔ مثال کے کوئی ایک شخص جو ہے وہ مار رہا ہے تو تم غصے میں جا کر اس کے گھر والوں میں پیچھے بیٹھے ہوئے سارے لوگوں کو مار دو، ٹھیک ہے۔ جب ہم مسلمانوں اور نان مسلمس کے بیچ کے جھگڑے اور فسادات اور فلاں 2 گراؤنڈ کے معاملات سنتے ہیں نا تو یہی دیکھتے ہیں کہ ان کے گھروں کو آگ لگا دی، ان کے کمرے میں گئے، یہ کر دیا وہ کر دیا۔ تو اسلام کیا کہہ رہا ہے کہ اس کی اجازت نہیں ہے آپ کو۔ آپ دیکھ لیں کہ اسلام کتنا امن پسند اور اعتدال پسند میانہ روی کا دین ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کر دے، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے بندوں میں شامل کر دے جو اللہ کو پسند ہوں اور جن سے اللہ راضی ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق نہ دے کہ ہم کسی کے ساتھ زیادتی کریں۔ وما علینا الا البلاغ۔ کوشش کیجئے کہ آپ جو بھی سن رہے ہیں دوسرے لوگوں تک ضرور پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین اجر دے۔ جزاکم اللہ خیراً کثیرا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اس کو صحیح طرح سے سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ کا میرے ساتھ رہنے اور قرآن سننے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔